बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 1 नवंबर 2025 हफ्ते का दिन। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर से आ रही है कि इंडिया का एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और इंडिया के तरफ से जो अब पाकिस्तान पर एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की कोशिश की गई है। और अगर यूं कहूं कि भारत ने बाज़ाब्ता तौर पर ऑपरेशन सिंधु 2.0 को लॉन्च कर दिया है तो कहना गलत नहीं होगा। ये खबर क्या है कि भारत की जानिब से पाकिस्तान पर क्या हमला कर दिया गया है। सियालकोट और कश्मीर का जो बॉर्डर है वहां पर जंग छिड़ने की इतलात आ रही हैं। क्या तफसीलात हैं सियालकोट और कश्मीर से, क्या खबरें आ रही हैं, इस हवाले से भी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। और फिर पाक नेवी जो कि भारत का नंबर 1 टारगेट है कि उन्होंने सर कुरीक या कराची पर अटैक करना है और अपनी नेवल फोर्सेस के जरिए पाकिस्तान पर हमला करना है या अंडर एस्टिमेट करने की कोशिशें कर रहे हैं। तो आज फिर पाक नेवी ने भी महाज संभाल लिया है। फॉरवर्डेड पोजीशंस पर हमारी नेवल फोर्सेस पहुंच गई हैं। पाक फौज, पाक फजाइया और हमारी पाक नेवी जो है वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुकी हैं। रात को जो 9 बजे की खबरें आ रही हैं, ये तमाम डिटेल्स वन बाय वन हम इसको डिस्कस करेंगे कि इंडिया के बॉर्डर्स पर क्या डिटेल्स हैं। और फिर गुमनाम हीरोज जो हैं उन्होंने भी आज मैदान में कूदने का फैसला किया है और अब तक का सबसे बड़ा ऑपरेशन हमारे गुमनाम हीरोज की जानिब से किया गया है। इस ऑपरेशन की ताज़ा तफसीलात भी आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करना है। जनाब, एक तरफ तो आज भारत की तमाम फौजें पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब आकर अपनी वॉर एक्सरसाइजेस कर रही हैं और उन्होंने नए नोटम्स जो हैं वो भी जारी किए। अब जो इस्राएली साख्ता ड्रोन्स हैं जो पाकिस्तान ने पिछली जंग में भी मार गिराए और वो ड्रोन जो हैं भारत की जानिब से पाकिस्तान के बॉर्डर्स की जासूसी करने के लिए बॉर्डर्स के ऊपर उड़ाए जा रहे हैं ताकि सर्वेलेंस की जा सके। और 9 बड़े शहर जो हैं वो इस वक्त इनके टारगेट के ऊपर हैं और भारत ने ये सबसे खौफनाक ऑपरेशन जो है वो किया है। आज पाकिस्तान की जानिब से आउट ऑफ नो वे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें हमारे वज़ीर इत्तलात और वज़ीर मुमलिकत दाखिला वो भी मौजूद हैं और उसमें अता तरड़ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि पाकिस्तान की फतह भारत हजम ना कर सका। ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये बता रही है कि इंडिया पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक लॉन्च करने जा रहे हैं। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले क्यों नहीं हुई और अब हुई है, और ये उस वक्त हुई है कि जब भारतीय ड्रोन्स पाकिस्तानी बॉर्डर पर आ गए, उनकी नेवल फोर्सेस हमारे दस्तक पर आ गई हैं और हमारी तरफ से ये दुनिया को बावर करवाया गया है कि इंडिया एक मर्तबा फिर से इस खत्ते के अंदर जंग छेड़ने जा रहा है। अब दुनिया को क्या बताया गया? आज अता तरड़ साहब ने कहा कि भारत ने इजाज मुल्ला नामी मछेरे को गिरफ्तारी के बाद टास्क देकर पाकिस्तान भेजा, जिसने आर्मी रेंजर्स और नेवी के यूनिफॉर्म खरीदने थे। सर्वेलेंस के नतीजे में इजाज मुल्ला को गिरफ्तार किया तो उसने तमाम बातों का इतराफ कर लिया, यानी कि इजाज मुल्ला जो मछेरा है उसको गिरफ्तार किया गया पाकिस्तान की तरफ से और वो तमाम रॉ का जो एजेंट है उसने पाकिस्तानी मछेरे को अपने काम करने पर आमादा करने का ये भी इंकशाफ हुआ है। और इस सारी सूरत हाल में इजाज मुल्ला ने ये इतराफी बयान भी उन्होंने चलवाया अता तरड़ साहब ने, जिसमें वो मछेरा ये कह रहा है कि हम मछली मारने गए तो भारत ने हमें पकड़ लिया, यानी कि पाकिस्तानी मछेरे को भारत ने पकड़ लिया। उन्होंने कहा कि आर्मी, नेवी और रेंजर्स की वर्दियां लेनी है, जोंग सिम, पाकिस्तानी सिगरेट और करेंसी लाने का कहा। उसके बाद भारतीय खुफिया एजेंसी ने मुझे रिहा कर दिया। मैंने खुफिया एजेंसी के अफसर की कुछ तस्वीर भेजी, फिर मैं जब दोबारा समंदर में गया तो पाकिस्तान की एजेंसी ने मुझे पकड़ लिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी जो है उन्होंने ये भी कहा कि भारत का प्रोपेगेंडा ऑपरेशन है जो एक्सपोज हुआ है, ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है जो आज पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज की जानिब से नाकाम कर दिया गया है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मीडिया ने जंग में इंफॉर्मेशन की जंग जीती। इजाज मुल्ला को सितंबर के महीने में भारतीय कोस्ट गार्ड ने गिरफ्तार किया। भारत की तरफ से इजाज मुल्ला को पैसों का लालच दिया गया और इजाज मुल्ला को 95,000 रुपए देने के सबूत मौजूद हैं। पहलगाम में भी उन्होंने चाइनीज सैटेलाइट का जिक्र किया। अब यहां पर जोंग की सिम मांगी जा रही थी। भारत को कहना चाहते हैं कि हमारे इदारे चुकन्ना है। वीडियोस के साथ कुछ ऑडियोस भी हैं जो मीडिया के साथ शेयर कर दी जाएंगी, यानी कि वीडियोस भी जारी की गई हैं इस एजेंट की और जो ऑडियोस हैं उनको भी चलवाया गया है। और ये बताया गया भारत को कि जनाब हमारी तमाम फोर्सेस, हमारी ISI, हमारी एजेंसीज, हमारी फौज, नेवी और फजाइया इस मुकम्मल तौर पर मुतहरिक हैं। और भारत ने पूंछ सेक्टर में भी फायरिंग की, उससे पहले वादी अलीपा, वादी नीलम के अंदर भी ये जंग छेड़ने की इतलात जो है वो आ रही हैं। लेकिन गुमनाम हीरोज की जानिब से एक बर वक्त कार्रवाई की गई है जिसके बाद सूरत हाल मुकम्मल तौर पर इस वक्त खतरनाक मरहले में दाखिल हो गई है और भारत इस वक्त ये फॉरवर्ड पोजीशन पर है, वो हमला करने की पोजीशन में आ चुका है। अगले 24 घंटों में भारत पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है, इसका भी खदशा का इजहार किया गया है। और ये वज़ीर इत्तलात ने कहा कि हमारे पास इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन है कि इंडिया
پاکستان پر اٹیک کرے گا. اب جو سیالکوٹ اور جو کشمیر والی خبر ہے ذرا وہ خبر آپ نے بڑے غور سے سننی ہے. یہ کہا جا رہا ہے ایک تو اسرائیل کے جو جاسوسی ڈرونز ہیں پاکستانی بارڈرز کے اوپر سرویلنس کر رہے ہیں. یہ کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ کچھ چیزوں کا اندازہ لگایا جائے اور پھر کہاں پر اٹیک کرنا ہے, کیسے اٹیک کرنا ہے, اس کے اوپر بڑی تفصیلی گفتگو ہو رہی ہے. انڈیا مکمل پلاننگ کے ساتھ اٹیک کرنا چاہتا ہے. دوسرا یہ کہ 9 بڑے شہر ٹارگٹ کے اوپر ہیں. ایک تو انہوں نے کراچی ہو, کشمیر ہے, سیالکوٹ ہے, رحیم جار خان, دیگر شہروں کو بھی ٹارگٹ کرنا ہے. لیکن 9 بڑے جو شہر ہیں پنجاب کے, وہاں سے 18 دہشت گردوں کو گرفتار بھی کیا گیا, جس میں لاہور, منڈی بہاؤالدین, خوشاب, بکھر, نارووال, ٹوبا ٹیکسنگ, بہاولپور, گجرانوالا اور پاک پتن شامل ہیں. اور یہ بھارتی ایجنٹس ہیں جن کو دہشت گرد ہیں, یہ ان کو گرفتار کرنا یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کو اس وقت 3 فرنٹ وار کا سامنا ہے. افغان بارڈر کی صورتحال بھی آپ کے سامنے, پاک بھارت جنگ اس وقت خطرناک مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. تیسرا ہائبرڈ وارفیئر, ان دہشت گردوں کا بھی ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب اس ساری سچویشن کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ٹینشنز ہیں پاک انڈیا بارڈرز کے اوپر وہ اس وقت اپنی پیک پر ہیں. اور یہ جب ٹینشن ایسکلیٹ ہوئی ہیں, ایز ڈرون ایکٹیویٹی از ڈیٹیکٹڈ نیئر سیالکوٹ اینڈ کشمیر, سیالکوٹ بارڈر اور کشمیر بارڈر کے اوپر بھی بھارت جو ہے ان کی جانب سے ڈرونز کے ذریعے سرویلنس کی جا رہی ہے. وہاں پر ڈرون ایکٹیویٹی کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کیا گیا ہے. انڈیاز کی جو ہیرون UAVs ڈرونز ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکے ہیں, اور یہ لگ رہا ہے کہ ایک بہت بڑا اور پوٹینشیل تھریٹ ہے کہ جنگ چھڑ سکتی ہے, بھارت حملہ کرنے جا رہا ہے. اور اس وجہ سے جاسوسی ڈرون اڑائے جا رہے ہیں تاکہ وہ پریسائزلی سٹرائکس کر سکے. یعنی کہ بھارت ایک اور سرجیکل سٹرائک کی تیاریاں کر رہا ہے. یہ بارڈرز کی صورتحال ہے کشمیر والی سائڈ سے اور سیالکوٹ کے اوپر کہ وہاں پر ڈرونز جو ہیں بھارت کی جانب سے اڑائے جا رہے ہیں. اب دوسری جانب ان کا دوسرا بڑا پلان ہے کہ پانیوں کے اندر جنگ چھیڑنی ہے, اور عربین سی کے اندر بھی پاکستان کے جو فتح 4 میزائلز ہیں اور دیگر میزائلز جو ہیں وہ اس وقت ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں. پاکستان نیوی کو یہ اس کا اندازہ ہے کہ جو انڈین نیوی ہے وہ کسی بھی وقت کوئی بڑا اٹیک جو ہے وہ لانچ کر سکتی ہے. تو ہماری بھارتی جو بحریہ ہے وہ کراچی سے تقریباً 200 سے 300 ناٹیکل مائلز دور اپنے فاصلے پر ایک تو آ چکی ہے. اور دوسرا یہ کہ جو ہمارا پاکستان نیوی اور اسٹریٹجک فورسز ہیں, میزائل کمانڈ, وہ اس وقت فل الرٹ پر جا چکے ہیں. اور اس کے علاوہ پاکستان نے اپنے جو میزائلز اس کو لانچ کیے ہیں وہ اسٹیلتھ سپر سونک سب سونک میزائلز ہیں, اور اس کے علاوہ بیلسٹک میزائلز اور LG فتح 4 راکٹ میزائل جو کسی بھی جنگی بحری جہاز کو اڑانے کے لیے کافی ہے, ان میزائلز کو سمندروں میں پاکستان کی طرف سے ایکٹیویٹ کیا گیا. اب دوسری جانب انڈیا نے بھی یہ ایک خبر دی کہ انڈیا بھی وہاں پر اس وقت ہے, ان کے بحری بیڑے آ گئے ہیں, INS وکرانت جو ہے ان کو وہاں پر ڈپلوائے کیا گیا, اور دیگر بحری بیڑے بھی انڈیا کے وہاں پر آ گئے ہیں, اور وہاں پر انڈیا پانیوں کے اندر بھی اپنی وار ایکسرسائزز کر رہا ہے. اب ایک اور ذرا آپ خبر سنیں, پاکستان نیوی از سیٹ ٹو ٹیسٹ نیو نیکسٹ جنریشن اینٹی شپ میزائل. پاکستان کی نیوی جو ہے وہ جو ناٹم جاری ہوا ہے عربین سی میں پاکستان کا بھی, کہ پاکستان اب ایک اینٹی وار شپ میزائل جو ہے وہ نیکسٹ جنریشن کا اس کو ٹیسٹ کرنے جا رہا ہے. میزائل ٹیسٹ ہوں گے جو کسی بھی وار شپ کو اڑانے کے لیے یہ میزائل کافی ہوتے ہیں, اور یہ میزائل کی جو ٹیسٹنگ ہے وہ انڈین واٹرز کے مکمل قریب وہاں پر ہو رہی ہے, اور ٹینشنز جو ہیں مزید بڑھ رہی ہیں. اب یعنی کہ اگر انڈیا پاکستان سے 250-300 ناٹیکل مائل سے دور ہے, وہ کراچی کو ٹارگٹ کرنا چاہتا ہے, وہ سرکریک کے میدان میں آنا چاہتا ہے, تو پاکستان نے وہیں پر ایک اینٹی وارشپ میزائل نیکسٹ جنریشن میزائل جو ہے انڈیا کے پانیوں کے قریب آ کر ٹیسٹ کرنا شروع کر دیا. پاکستان کی نیوی مکمل طور پر ہائی الرٹ رہ گئی ہے. تو اب انڈیا جو ہے اس کے پسینے چھوٹے ہوئے ہیں کہ اگر وہ حملہ کرنے جا رہا ہے, چونکہ یہ نظر آ رہی ان کی تیاریوں سے کہ وہ اٹیک کریں گے, اور وہ کہاں کہاں پر کریں گے. ایک تو سرکریک کشمیر, آزاد کشمیر میں بھی جو فائرنگ کا سلسلہ, سیالکوٹ بارڈر, رحیم جار خان اور دیگر شہر پاکستان کی وہ بھی ٹارگٹ کے اوپر ہیں. تو اگر یہ سارا کچھ ہوتا ہے یا پانیوں میں جنگ چھڑتی ہے تو ہماری نیول فورسز اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہیں. ہم نے بھی اپنے میزائل سسٹم کو عربین سی میں لانچ کر دیا ہے. دوسرا, ہماری جو نیول ایئر فورس ہے وہ ود ان 9 سیکنڈ کسی بھی حملے کو رسپونڈ کر سکتی ہیں. ہماری بری فوج جو ہے وہ بھی اس وقت بارڈرز کے قریب پہنچ گئی ہے. ادھر سے بھارتی فوجی بھی پاکستانی بارڈر پر آئے ہوئے ہیں, وہ بھی اپنی وار ایکسرسائز کر رہے ہیں. تو ساری سچویشن کے اندر یہ آج جو ہے وہ آج کا دن بڑا امپورٹنٹ, آج کی رات بڑی امپورٹنٹ ہو سکتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آج حملہ ہوگا یا کل حملہ ہوگا, لیکن یہ ممکنہ حملے کا خطرہ مزید بڑھ گیا. آج کرے بھارت, پرسوں کرے یا 3 دن کے بعد کرے. اب یہ واضح ہوا آج کی پریس کانفرنس کے بعد, واضح ہوا کہ ہمارے پاس ہماری ایجنسیز کے بعد انٹیلیجنس انفارمیشن موجود ہے کہ انڈیا پاکستان کے اوپر ایک بڑا اٹیک اور سرجیکل اسٹرائک جو ہے وہ لانچ کرنے جا رہا ہے. اور پہلے فال سلیکٹ آپریشن 1 جو ہے اس کو پاکستان نے آج ناکام بھی کر دیا, جو مچھیرا پانیوں کے اندر ہم نے پکڑا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس سے پہ لازمی حلق نے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.